السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. पारा नंबर 5, रुकू नंबर 5 और सूरत निसा आयत नंबर तकरीबन लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं इसका। आलम क्या नहीं, तारा या सही लफ्ज़ जिसका मानी है आपने देखा, इलल्लज़ीना तरफ उन लोगों के, ऊतू अतई से है ये लफ्ज़ जिसका मानी है ये गए, नसीबन एक हिस्सा, नून सौद और बा इसका रूट वर्ड है, नसीबन एक हिस्सा, मिनल किताबी किताब में से, युमिनूना वो ईमान लाते हैं, बिल जिब्ती साथ जिब के यानी कि जादू के, वत्तागूती और तागूत यानी कि शैतान के, वयक़ूलूना और वो कहते हैं, या फिल मुज़ारे का बाउल जमा के लिए, लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए, कफ़रू जिन्होंने कुफ्र किया, हाउलाई ये लोग, अहदा ज्यादा हिदायत याफ्ता हैं। जब भी इसम से पहले हमजा आ जाता है तो वो उसके अंदर ज्यादा की का मानी देता है। ज्यादा हिदायत याफ्ता हैं मिनल्लज़ीना उन लोगों से, आमनो जो ईमान लाए, सबीलन रास्ते के एतबार से, यानी कि वो सीधे रास्ते पर ज्यादा हिदायत याफ्ता हैं। उलाइका यही लोग हैं, अल्लज़ीना वो जो, लअनहुम लाम नू लाम आइन और नून रूट वर्ड है, इसी के अंदर मौजूद है लानत ही, हम उन पर, अल्लाह ताला ने, पवन और इस पर, यलअनिल्लाहु यलअनिल्लाहु लानत कर दी अल्लाह ताला, फलन तो हरगिज नहीं, ताजिदा आप पाएंगे, वजदा से है ये लफ्ज़, ताजिदा तात मानी आप और वजदा से वर्ड था वाव इसमें छुपा हुआ है, आप पाएंगे लहू उसके लिए, नसीरन कोई मददगार, नसरा अम क्या, लहू उनके लिए, नसीबुन कोई हिस्सा है, मिनल मुल्की बादशाहत में से, फ़इज़न तो तब, ला नहीं, युतूना आते से है ये लफ्ज़ वो देंगे, अन्नासा लोगों को, नकीरा खजूर की गुठली में सुराख के बराबर, उसके बीच में एक लेयर, एक कट सा लगा हुआ था, उसको उसकी बात की जा रही है कि वो इतना भी नहीं देंगे। अम क्या, यहसुदूना या फिर मुजारे का वाउ जमा के लिए हासीन दाल बीच में वर्ड बचा जिसका मानी है हसद करना, और हसद करते हैं अन्नासा लोगों से, अला पर, माँ जो, आता हूँ आते से है ये लफ्ज़, हमजा था और या इसका मानी है देना, दिया हम उन्हें, अल्लाह ताला ने, मिन फज़लिही अपने फज़ल से, फ़क़द तो तहकीक, आतैना आते से है ये लफ्ज़ जिसका मानी है दी ना हमने, आतैना दी हमने, आला इब्राहीमा आले इब्राहिम को, अल किताबा किताब, वल हिकमता और हिकमत, आतैनाहुम और दी हमने हम उन्हें, मुल्कन बादशाहत, अजीमन बहुत बड़ी, फमिनहुम बस मिन से हम उन, फमिनहुम बस उनमें से, मन जो कोई, आमना ईमान लाया, भी उस पर, वमिनहुम और उनमें से जो कोई, मन जो, सौदा सौद दाल दाल बढ़ी जिसको मानी है रुक जाना, रुक गया, अनहु उससे, वकफा और काफी है, बिजहन्नमा जहन्नम, सईरा भड़कती हुई, सीन आइन और रा रूप बढ़ी जिसको मानी है भड़कती हुई,
ان الذین بے شک وہ لوگ کفروا جنہوں نے کفر کیا بآیاتنا ہماری آیات کے ساتھ سوف ان قریب نسلیہم صاد لام یا روٹ ورڈ ہے جو ہم نے پہلے پڑھا تھا ہم جلائیں گے ہم انہیں نون کا معنی ہم سلی ہم جلائیں گے ہم انہیں نارن آگ میں کلما جب بھی نودیجت نودیجت نون ضاد اور جیم روٹ ورڈ ہے نون کا معنی ہو گیا نودیجت پک جائیں گی کلما جب کبھی نودیجت پک جائیں گی جلودہم جلود جلد سے ہے جیم لام دال جلد جس کا معنی ہے کھالیں جلد ہم ان کی اردو میں بھی اس کو جلد ہی کہا جاتا ہے نا سکن کھالیں ان کی بدلناہم بدل دیں گے نہ ہم انہیں اسی کے اندر بدل لفظ موجود ہے بدل دیں گے نہ ہم انہیں جلودن کھالیں غیرہا غیرہ علاوہ ہاں ان کی یعنی کہ ان کھانوں کے علاوہ دوسری کھانوں سے بدل دیں گے لیذوقوا لی تاکہ ذوق لفظ ہے جس کا معنی ہے چکھنا یا کا معنی ہو گیا وہ لیذوقوا تاکہ وہ چکھیں العذاب عذاب ان اللہ بے شک اللہ تعالی کانا ہے عزیزن بہت زبردست حکیمن بہت حکمت والا والذین اور وہ لوگ آمنو جو ایمان لائے عاملوا الصالحات اور عمل کیے نیک سندخلہم بس سا ان قریب نون ہم داخل کریں گے ہم انہیں سندخلہم ان قریب ہم داخل کریں گے انہیں جنات باغات میں تجری بہتی ہیں من تحتها الانہار ان کے نیچے سے نہریں خالدین ہمیشہ رہیں گے فیہا ان میں یا اس میں ابداً ہمیشہ ہمیشہ لہم ان کے لیے فیہا ان میں ازواج جوڑے ہیں زوج کی جمع ہے ازواج بیویاں ہیں یہ جوڑے ہیں مطہرات پاکیزہ وندخلہم اور ہم داخل کریں گے نون کا معنی ہو گیا ہم دخل ہم انہیں اور ہم داخل کریں گے انہیں ظلن سائے میں ظلیلن گھنے سائے ان اللہ بے شک اللہ تعالی یأمرکم وہ حکم دیتا ہے تمہیں امر دیتا ہے تمہیں وہ حکم دیتا ہے تمہیں ان کہ ادو تم ادا کرو الامانت کی امانتوں کو امانہ سے ہے یہ لفظ الی اہلہا ان کے اہل کی طرف ان کے اہل کو امانتوں والوں کو جو اس کے مالک ہیں وَإِذَا اور جب حکم تم فیصلہ کرو تم بین الناسی لوگوں کے درمیان ان یہ کہ تحکموا تم فیصلہ کرو بالعدل عدل کے ساتھ ان اللہ بے شک اللہ تعالی نعم بہت اچھی ہے بے شک اللہ بہت اچھی ہے جو یعظکم وہ نصیحت کرتا ہے تمہیں بھی اس کی وعد سے ہے یہ لفظ وہ نصیحت کرتا ہے تمہیں بھی اس کی کتنی اچھی نصیحت کرتا ہے اللہ تعالیٰ تمہیں ان اللہ بے شک اللہ تعالی کانا ہے سمیعا بہت سننے والا بصیرا بہت دیکھنے والا یا ایھا الذین اے لوگو آمنو جو ایمان لائے ہو اطیعوا اللہ اطاعت کرو اللہ کی واطیعوا الرسول اور اطاعت کرو رسول کی واولی الامر اور اولو الامر کی منکم تم میں سے فَإِن پھر اگر تنازعتم نون سا اور عین روٹ ورڈ ہے اس کا معنی ہے تنازع ہو جائے تم میں فی شیئن کسی چیز میں
फरुद्दूहु, रदद से है कि लफ्ज़ इसका मानी है फेरना, तो फेर दो वापस, रदद फेर दो वो उसे, तो फेर दो उसे इलल्लाहि, अल्लाह की तरफ, और रसूली, और रसूल की तरफ, इन कुंतुम, अगर हो तुम, तुमिनूना, तुम ईमान लाने वाले, बिल्लाहि, अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी, और यौम आखिरत पर। ज़ालिका, ये, खैरुन, बेहतर है, व अहसनु, और ज्यादा अच्छा है। देखिए हसन, हसनुन से है ये लफ्ज, पीछे अलिफ लगा इसके, तो ये अहसनुन बन गया, तो इसका मानी हो गया ज्यादा अच्छा है। तावीलन, इंजाम के एतबार से। जब भी हमारे इस्म के पीछे हम जब अलिफ लगा देते हैं पीछे जायदा, तो उसका मानी उसके अंदर ज्यादती पाने के लिए आता है। अहसनु, ज्यादा अच्छा है, तावीलन, इंजाम के एतबार से।